अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। फिरौन एक जालिम और जाबिर बादशाह था। जब उसका जुल्म और जबर हद से ज़्यादा बढ़ने लगा तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई, जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए दुआ फरमाई थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, फिरौन बहुत ही जालिम और जाबिर बादशाह है। इसके पास बहुत ज़्यादा माल दौलत है, जिसकी वजह से ये लोगों पर बहुत जुल्म करता है। या अल्लाह, इसके मालो असबाब को तबाह बर्बाद कर दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दुआ फरमा रहे थे और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम आमीन कहते जा रहे थे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ भी कबूल फरमाई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए मूसा, अपनी कौम से कह दो कि दर पर्दा खरूज की तैयारी करें, हिजरत की तैयारी करें। तुम लोगों को यहाँ से शाम की तरफ हिजरत करनी है और अपनी कौम से कह दो कि फ़िरौन से ईद मनाने की इजाज़त तलब करें और ईद के बहाने तुम लोग खरूज की तैयारी करना ताकि किसी को शक ना हो सके। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कह दिया और बनी इसराइल ने जब फ़िरौन से ईद मनाने की इजाज़त तलब की तो वो बहुत खुश हुआ कि ये तो मेरे ताबे हो गए हैं, ये तो मुझसे ईद मनाने की इजाज़त तलब कर रहे हैं, क्योंकि वो ईद मनाने की इजाज़त नहीं देता था। उसने खुशी खुशी बनी इसराइल को ईद मनाने की इजाज़त दे दी। फिर अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि मूसा, अपनी कौम से कहो कि वो कब्तियों से जेवरात उधार मांगे, उनसे जेवरात लेकर जमा कर लेना, ये रास्ते में तुम लोगों के काम आएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कह दिया और बनी इसराइल वालों ने कब्तियों से जेवरात उधार मांगे। इस बात पर भी वो लोग बड़े खुश हुए, इस बात पर भी वो लोग बड़ा खुश हुए कि ये हमसे जेवरात उधार मांग रहे हैं। बनी इसराइल ने काफ़ी ज़्यादा जेवरात जमा कर लिए। तब अल्लाह ताला ने फरमाया कि रात के वक्त यहाँ से हिजरत कर जाओ शाम की तरफ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो काफिला था वो तकरीबन 6 लाख के करीब था। उनमें उनकी बीवियां, बच्चे और उनके जानवर भी थे जो अपने हमरा लेके जाने वाले थे। जब रात का टाइम हुआ, उनके खरूज का वक्त आया, तो अल्लाह ताला ने कब्तियों पर एक आफत नाजिल कर दी। अल्लाह ताला ने कब्तियों के जो बड़े बच्चे थे उनको हलाक कर दिया और उनके जानवरों के बड़े बच्चों को भी हलाक कर दिया। तो कब्तियों के घरों में कराहम मच गया। वो रो रहे थे, पीट रहे थे, आओ बुका कर रहे थे, क्योंकि हर घर में किसी न किसी की मौत वाक़या हुई थी। और इस वजह से उन लोगों को पता ही ना चल सका कि बनी इसराइल वाले क्या कर रहे हैं। तब खामोशी से बनी इसराइल वाले वहाँ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में रवाना हो गए। एक बादल उनके साथ साथ सफ़र कर रहा था। रात के वक्त बादल में एक रोशनी का मीनार नमूदार होता था जो उनको रास्ता दिखाता था, और दिन के वक्त बादल उनके ऊपर साया किए रहता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का काफिला तेजी के साथ सफ़र कर रहा था। जब उन्होंने काफ़ी सफ़र कर लिया तो तब फिर उनको पता चला कि मूसा अलैहिस्सलाम तो अपनी कौम के साथ यहाँ से रवाना हो चुका है। उसको बहुत गुस्सा आया और शदीद गैज़ो गज़ब के आलम में उसने अपनी पूरी फौज को तैयारी का हुक्म दिया कि मूसा की कौम का पीछा करना है और उनको पकड़ के सज़ा देनी है। फिर वो अपना बहुत बड़ा लश्कर लेकर, कहा जाता है कि फ़िरौन का जो लश्कर जरार था वो 10,60,000 अफराद पर मुश्तमिल था और वो तेज़ी से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का पीछा करने लगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लश्कर जब बहरे कुलज़म के करीब पहुंचा तो उनको पीछे शोर सुनाई दिया। उन्होंने मुड़कर देखा तो फ़िरौन का बहुत बड़ा लश्कर उनका पीछा कर रहा था। उस वक्त वो संगीन सूरत हाल देखकर परेशान हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से शिकवा किया कि हम तो पकड़े गए, अब हम क्या करेंगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हरगिज़ नहीं, मेरे साथ मेरा रब है, वो मुझे रास्ता बताएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लश्कर के पिछले हिस्से में थे। हर अव्वल दस्ते की तरफ आगे बढ़े और आपके हमरा हज़रत हारून अलैहिस्सलाम थे, आपके भाई, और यूशा बिन नून थे, और आले फ़िरौन का मर्द मोमिन भी था। जब उस मंदिर के करीब पहुंचे तो आप समंदर की मौजों के तलातुम और झाग को देखकर फरमा रहे थे कि मुझे इस जगह से हुक्म हुआ है समंदर को क्रॉस करने का। तो आले फ़िरौन का मर्द मोमिन समंदर में बार बार घोड़ा दाखिल करता और फिर वापस पलट आता और कहता, मूसा, क्या यहाँ से अबूर करने का हुक्म मिला है? तो आप फरमाते, जी हाँ। जब मामला संगीन हो गया और हालात अबतर हो गए, दहशत और हैरत से आंखें पथरा गईं, खौफ और हरास से कलेजे मुंह को आने लगे कि फ़िरौन के लश्कर जरार ने हमें आ लिया तो फिर क्या होगा। तो उस वक्त रब्बुल अर्शिल अज़ीम
نے حکم دیا اے موسیٰ اپنا عصا سمندر پر مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا سمندر پر مارا تو سمندر پھٹ گیا، پانی جہاں تھا وہیں رک گیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں 12 راستے بنا دیے، یعنی 12 سڑکیں بنا دی اللہ تعالیٰ نے اس میں، تاکہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم آسانی کے ساتھ ان 12 راستوں سے گزر کر سمندر کو کراس کر سکے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس وقت پچھم کی ہوا چلائی، اور اس ہوا نے اس زمین کو بالکل خشک کر دیا جہاں پہلے پانی تھا۔ اس زمین کو خشک کر دیا تاکہ لوگ وہاں سے گزرے، جانور گزرے تو ان کو مشکل نہ ہو، ان کے کپڑے اور ان کے جوتے آلودہ نہ ہوں۔ جہاں سے 12 سڑکیں بنی تھی تو وہ پہاڑ کے مانند پانی ہو گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان پہاڑوں میں سوراخ کر دیے تھے، جالیاں بنا دی تھی، تاکہ ایک سڑک سے گزرنے والا دوسری سڑک سے گزرنے والوں کو دیکھ سکے اور ان کو حوصلہ ہو کہ ان کی ساری قوم سمندر کو کراس کر رہی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حکم دیا کہ اترو ان سڑکوں پر اور تیزی کے ساتھ کراس کرو سمندر کو، اس سے پہلے کہ فرعون یہاں پر پہنچ جائے۔ اور پوری قوم ان 12 سڑکوں پر سفر کرنے لگی تیزی کے ساتھ، اور وہ اللہ تعالیٰ کی عجیب و غریب اور حیرت انگیز قدرت کا مشاہدہ کرتے ہوئے نہایت تیزی کے ساتھ وہاں سے گزر رہے تھے۔ ادھر فرعون کا لشکر بھی ساحل پر پہنچ گیا۔ فرعون سمندر میں خشک راستہ دیکھ کر حیران اور پریشان ہو گیا، اور ہولناک منظر دیکھ کر ششدر رہ گیا اور سمجھ گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ چنانچہ مرعوب ہو کر پیچھے کو کھسکا اور آگے نہ بڑھا۔ دل میں اس تعاقب پر پشیمان اور نادم ہوا، مگر یہ ندامت کسی کام نہ آئی، کیونکہ خباثت ازلی تھی۔ مڑ کر اپنے لشکر کے سامنے کہنے لگا، دیکھو سمندر نے مجھے راستہ دیا ہے، میں اپنے مفرور اور بغاوت پسند غلاموں پر گرفت کر سکوں، لیکن خود اندر سے ڈر رہا تھا اور پیچھے کو کھسک رہا تھا کہ غرق نہ ہو جاؤں کہیں، اور ہاتھ مل رہا تھا۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے شک ہوا کہ کہیں فرعون توبہ نہ کر لے، کیونکہ اگر اس نے دل سے توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لینی ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں ایک بھانج گھوڑی پر سوار ہو کر فرعون کے گھوڑے کے سامنے سے گزرا، اور میں جانتا تھا کہ فرعون کا گھوڑا میری گھوڑی کے پیچھے لگ جائے گا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں سامنے سے گزرا اور فرعون کا گھوڑا بھی بے قابو ہو کر میری گھوڑی کا پیچھا کرتے ہوئے سمندر کے راستے میں داخل ہو گیا۔ اس کی فوج نے جب دیکھا کہ فرعون سمندر کے راستے میں داخل ہو گیا تو وہ بھی تیزی کے ساتھ سمندر میں داخل ہونا شروع ہو گئی، اور ساری کی ساری فوج جب سمندر میں داخل ہو گئی ان راستوں پر دوڑنے لگی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس کی قوم کے لیے بنے تھے۔ تو وہ جب داخل ہو گئی تو دوسری طرف سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم سمندر سے باہر نکل رہی تھی۔ وہ ساری کی ساری قوم جب سمندر سے باہر نکل گئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت اپنا عصا پانی پر مارنے کی کوشش کی تاکہ ان کو راستہ نہ مل سکے، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، نہیں موسیٰ رک جاؤ، ابھی سمندر کو متحرک نہ کرنا، ابھی اسے رکا رہنے دو۔ جب فرعون کی ساری قوم سمندر میں داخل ہو گئی، ساری فوج داخل ہو گئی، 10,60,000 لوگ جو سمندر میں داخل ہو گئے، تو تب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، موسیٰ اپنا عصا پانی پر مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رکے ہوئے پانی پر جب اپنا عصا مارا تو سمندر رواں دواں ہو گیا، اور پہلے سے بھی زیادہ موجیں اس میں کرہم مچانے لگی اور لوگ ڈوبنے لگے۔ وہ کبھی ڈوبتے ہوئے نیچے جاتے اور کبھی اوپر کی طرف آتے، اور بنی اسرائیل کے لوگ کنارے پر کھڑے سب یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ یہ وہ لوگ تھے جو ہماری تباہی کا سبب بنتے تھے ہر مرتبہ، جو ہمیں بہت نیچا دکھاتے تھے، جو ہم پر ظلم اور بربریت کرتے تھے، آج یہ ڈوب رہے ہیں، اللہ کا عذاب ان پر نازل ہو رہا ہے۔ لیکن پھر بھی کچھ لوگوں کے دل میں آ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے فرعون نہ مرے، کیونکہ وہ تو بہت طاقتور تھا، ہو سکتا ہے وہ نہ مرے۔ تو تب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور پانی نے اچھال کر فرعون کو سمندر سے باہر پھینک دیا، اس کی لاش کو، اور اس کی لاش آج بھی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ وہ مصر کے ایک میوزیم میں موجود ہے ممی کے طور پر، اور قیامت تک فرعون وہیں پر رہے گا اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا رہے گا۔ ویورز یقیناً آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔